दुश्मन दलानत कोई खुशामद में मौला हर नसीहत कामला अता फरमाए। मैं गुनहगार खसूसन जनाब मलक इकबाल हुसैन जाफरी साहब ने जरा बानी मजलिस मौला नसीहत का रहीम रहमान मालिक जिक्र पाक की इज्जत और अजमत सदका अली वालिया की हिफाजत अली वालिया के रिज़्क इज्जत इजाफा अली वालिया की औलाद के बख्त मुकद्दर नेक फरमा अली वाले दियां परेशानियां दूर अली वाले दे घर ते अपनी रहमत दा ज़हूर फरमा सारे बच्चे साड़ी औलाद जो तालीम हासिल कर रहे हैं शहजादा अली अकबर बादशाह दी पाक नालैन दा सदका मालिक इन्हां नूं हर लम्हे च कामयाबी मेरे निहायत वाजिबुल मकाम इज्जत माल जितने भी असरदार मातमी बीमार हैं सरकार ज़ैनुल आबिदीन मौला उन्होंने सेहत वाली जिंदगी अता फरमाई। मेरे निहायत वाजिबुल मकाम बुजुर्ग भाइयों का पुरखलूस ए तमाम खर्च अखराजात लंगर न्याज नमाज ईश अजर रिसालत इजहार मवद्दत सजदाए ज़िक्र एक एक लम्हा एक एक सांस एक एक आंसू यकीनन यकीनन कबूल भी है और मंजूर भी है क्योंकि कायनात पहली और आखिरी इबादत मजलसे नवाब करबलाए जड़ी इबादत कबूल पहले होंगी ये तमाम बात कुरान खानी यकीनन सवाब सदका खैरात यकीनन सवाब नेक अमाल करना मरहूमीन नू विसाल करना यकीनन सवाब मगर मेरे अकीदे के मुताबिक अल्लाह बादशाह दी पाक अदालत रहम दी सब तो आखिरी अपील का नाम है मजलसे नसीम अख्तर जौजा मोहम्मद इकबाल जाफरी साहिब वली लसर मौला इन्होंने दर्जात बुलंद कर इन्होंने कब्र ते अपनी रहमत का मालिक जवारे मखदूमे आलमियान जगह अताफा सारे रिज़्क इज़्ज़त बख्श पुत्र बतूल मेरा मालिक आखिरी सांस तक सानू अपनी विलायत ते कायम रहने की तौफीक जिंदा जिंदा दिल है मौला पाक दा ज़हूर जल्द हो जाए सोनी जुबान नाल सोनी सलवात अल्हम्दुलिल्लाह वादा वफा हो गया मालिक दे सरदारां दी ज़ियारत हो गई पाक फहरिस्त में हकीर दा नाम दर्ज हो गया सादात दी जुतियां दा नौकर अली उन वलीउल्लाह पढ़न वालिया दा गुलाम सरकार दे मातमियां दी जुत्ती दी खाक हबीब रज़ा तो अफजल है जनाबे जौन जनाबे बिलाल जनाबे कंबर सरकारे कुमैल सरकारे हुज़ैफ़ा यमानी सरकारे अम्मार यासर सरकारे हुजर बिन अदी अली बादशाह दे सोने नौकरां दियां गलियां दा अदना जिहा जरूर कशां अदब दे समंदर च होता जन हो के कमरे बनी हाशम नतीजाए पंज तन अब्बास दी माद ने इस्मत दहलीज तो मिली हुई खैरात अजादारा तक इरसाल करना चाहिए बहुत छोटा
طالب علم ہون دی حیثیت نال میں عزاداران خداوند کربلا نو اپنا سبق سنانا چاہنا ماشاءاللہ اگ مٹی پانی ہوا نال بنی ہوئی مخلوق ان ہستیاں دا کما حق ہو ذکر نہیں کر سکتی جن ہستیاں دے قصیدے دا نام قرآن ہے ذاکر دا نام اللہ ہے سبحان اللہ انسان ان ہستیاں دی کما حق ہو سنا نہیں کر سکتا جن ہستیاں دے ویڑے دے رسم و رواج دا نام شریعت ہے حبیب رضا دی کیا اوقات مجال جرت جو میں ان ہستیاں دے اسم مولا تے تلاوت کراں جن ہستیاں دے گھر دے جھاڑو دا نام یطاہر گنت دے ماشاءاللہ کیا بات کیا بات کیا بات کیا بات کیا بات کیا بات سبحان اللہ ہر گل دی اپنی خوشبو ہے ہر بندہ اپنے اپنے رنگ ڈھنگ وچ مالک دا سجدہ ذکر پیش کر رہے ہیں نماز عشق ادا کر رہے ہیں بادشاہ سب نو توفیق معرفت عرفان عطا فرمائے جیسی نیت ویسی مراد جیسا کاسا ویسی خیرات جتنی نیت بلند ہوئے گی اتنی عطا بلند ہوئے گی جیویں دا کاسا ہوئے گا اویں دی خیرات ہوئے گی نیت بلند ہائی تے مارا جل بحرین دے موتیاں فرمایا سلمان سا نانا ہے نیت بلند ہائی تے کائنات دے وارثاں فرمایا بلال سا نانا ہے نیت بلند ہائی تے بطول دی ساری اولاد فرمایا فضا سا دی ماں کیا بات جیسی نیت ویسی مراد جیسا کاسا ویسی خیرات جمیں دا ہتھاں تے کاسا ہوئے گا اومیں دی خیرات ہوئے گی سچا سچا طاہر طیب جیسا کاسا ویسی خیرات تیرا رجب المرجب جوف کعبہ ظہور امیر المومنین کائنات سوالی کعبے دے ہتھاں تے کاسا ویکھن تو بعد علی بادشاہ دی پاک اماں خیرات دے کے کعبے نو قبلہ بنا دے جیسا کاسا ویسی خیرات معیار دے مطابق جملہ تلاوت کرنا چاہتے داش شبان المعظم مدینہ شہر حسین بادشاہ دی حویلی ظہور شہزادہ علی اکبر کائنات سوالی کائنات چ خیرات تقسیم کرن تو بعد حسین بادشاہ دی حویلی اچ ایک او سوالی آیا جس زندگی اچ کسے کول ہویا سبحان اللہ مالکہ کن فیکون صدیقت الکبریٰ حجاب توحید ملکہ شریعت وجہ عصمت مالکہ باب حطہ موسنہ حسین آقا زادی دے ہتھاں تے کاسا ویکھن تو بعد بطول دے لجپال پتر نے اکبر ادا کر دیا اتنے عظیم لوگ اتنے دانا لوگ اتنے نفیس اذہان تہاڈی خوش آمد نہیں باوضو کھڑا میں فخر محسوس کر رہا ہوں جو میں جناب نو سبق سنا رہا ہوں ماشاءاللہ واہ جی واہ کیا انداز ہے سبحان جیسا کاسا ویسی خیرات دس محرم الحرام
दश्ते करबला, नवाबे करबला ने जनाबे होर ने हथां ते कासा वेख्या। समंदर पहुंचाना चाहना, जनाबे होर ने हथां ते कासा वेखण तो बाद लजपाल हुसैन ने यजीद दी फौज दे सालार नू अपने कदमां च लिया के अलैहि सलाम कर दिया। तेरी दुनिया से है खुदाए हुसैन, कुछ नहीं चाहिए सिवाय हुसैन। मालिक साड़ी दुआ कबूल फरमा। मोती गिरे जो आंख से तेरी विला के साथ। नमाज़े इश्क की पहली रकत तिलावत हो चुकी। मोती गिरे जो आंख से तेरी विला के साथ, अर्शे उला पे जा मिले अपने खुदा के साथ। क्या बात, क्या बात, क्या बात, क्या बात। मोती गिरे जो आंख से तेरी विला के साथ, अर्शे उला पे जा मिले अपने खुदा के साथ। अश्के गमे हुसैन से कहने लगा अलम, परवाज कर रहे हो मेरी हवा के साथ। सुभान अल्लाह, मेरी हवा के साथ, मेरी हवा के साथ। एक नए एंगल पे मैं सबक सुनाना चाहता हूँ। बदन पे जान के बाबा जितने भी जख्म गहरे हैं, बाबा बाबा बदन पे माशाल्लाह, बदन पे जान के जितने भी जख्म गहरे हैं, खुशी में आह ना बदले तो मैं हुसैन नहीं। क्या बात, क्या बात, क्या बात, क्या बात, क्या बात। सरकारे जान इजाजत मंगी, मौला ने इसने शहादत अता फरमाया, इसने जंग नहीं, इसने शहादत अता फरमाया, इसने जंग नहीं, जंग नहीं। भाई अगर तुसी अपने नौकर दी गुफ्तगू ते तवज्जो फरमाओगे ते अल्हम्दुलिल्लाह एक ज़खीरा जनाब को महफूज हो जाए। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही कम सीना पे सीना गुफ्तगु में करना, बहुत माशाल्लाह अमानत हवाले करना चाहिए। पाबंदी सिर्फ जनाबे जौन ते नहीं, जनाबे अब्बास ते नहीं, सब ते पाबंदी। मौला ने इसने शहादत अता फरमाया, इसने जंग नहीं, क्योंकि कर्म हुसैन ने किया कि खुद चले आए, वगरना जौन ही काफी थे करबला के लिए। इन हाथों सलाम है हबीब, इन हाथों सलाम है मेरा, जैसे हाथ का मालिक हुसैन है हैदरी। क्या बात, क्या बात, क्या बात, जियो जियो। खुद चले आए वगरना जान ही काफी थे करबला के लिए। क्या बात, इसने शहादत अता फरमाया। सरकारे जान आए, जीन तो उतर गए, मौला पाक आए, सरकारे जान का सर चाया,
जन मुबारक रखे सामने फौज किया फौज च उमर साहब हुसैन तेन केड़ी गल ते माण मुख्तसर जी तेरी फौज है लम्हात तो बाद खत्म हो जाएगी उधर लखां दी तादाद कोई 14 साल का कोई 18 साल का कोई 6 महीने का कोई ज़ईफ दर ज़ईफ मुस्लिम में नौसजा हबीब तेनू हबीब ते माण अबरू लटके दाड़ी चिटी कमर झुकी मेरे बादशाह नू जला ला मेरे मालिक फरमाया बदन पे जान के जितने भी जख्म गहरे हैं खुशी में आह ना बदले तो मैं हुसैन नहीं। एक मातमी का वादा है चौथे मिसरे ते जन्नत बन जाएगी खुशी में आह ना बदले तो मैं हुसैन नहीं। लाजपाल हुसैन फरमाया मेरे हबीब के अबरू की एक जुबश से फुरात राह ना बदले तो मैं हुसैन अबरू की एक जुबश से फुरात राह न बदले तो मैं हुसैन मेरे मौला फरमाया मेरे अब्बास को मेरा अगर इशारा हो मेरा अगर इशारा हो तेरी सिपाह न बदले तो मैं हुसैन तेरी सिपाह न बदले मैं हुसैन नहीं। मौला फरमाया जमीन पे अपने कदम से लकीर मैं खींचूं जमीन पे अपने कदम से लकीर मैं खींचूं फलक निगाह न बदले तो मैं हुसैन मौला पाक फरमाया जो अपने दिल में बसाए मेरी मोहब्बत को जो अपने दिल में बसाए मेरी मोहब्बत को दिले तबाह न बदले तो मैं हुसैन क्या बात क्या बात माशाल्लाह माशाल्लाह जियो जियो जी हुक्म है जनाब ढेर सारे तो उन्हां दी पाबंदी च मैं कह दा गहराई कहां कितनी कहां कितना है पानी दरिया ही बताएगा समंदर की कहानी है पानी दरिया ही बताएगा समंदर की कहानी कर लो मेरी बात अगर याद जुबानी अल्फाज बताएंगे तुम्हें आप कहानी तवज्जो रहे रैयत को समझना है तो सुल्तान को समझो दरदीन समझना है तो इमरान को समझो सारे सारे कुरान पढ़ो सारे हाथ ऊंचा करके है रैयत को समझना है तो सुल्तान को समझो कारदीन समझना है इमरान को समझो कौन इमरान कौन अबू तालिब हैदर का पदर अम्मे नबी वारस हाशम हैदर का पदर अम्मे नबी
وارث ہاشم. اوے تو کہتا ہے عمران مسلمان نہیں ہے. واہ واہ واہ. چوتھے مصرے دا وزن کرنا ذرا. تو کہتا ہے عمران مسلمان نہیں ہے. اس دین پہ اس مذہب ملعون پہ لعنت جس دین میں مروان ہے عمران نہیں. اختیار ابو طالب. اختیار ابو طالب. تھوڑی جتنی توجہ. دعوت سے نشیرہ پہلی مجلس ولایت. ابو لوا کے ابو طالب تھوڑی اختیارات کیڑے. بلا تشبیہ میرے مولا دو میں اشارے کراں گا. جڑا بندہ انہاں اشاریاں تے کشتی تے سوار ہوئے جنت دی سیر ہوئے گئے. دو اشارے کی تن سرکار مطالعہ. ابو لابا کے تواڈے اختیارات کے سرکار پہلا اشارہ فرمایا بیٹا علی. جی بابا جان. سرکار آئے آ کے. واہ واہ جیو جیو. دوسرا اشارہ بیٹا محمد. واہ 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 جیو. واہ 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 ماشاءاللہ. جی چچا جان. جیندے اٹھن بان دیا قسم اللہ قرآن چاوے. جیندے قسم اللہ قرآن چاوے. جنہ گلیاں چلنگ جائے نہ گلیاں دیا قسم اللہ قرآن چاوے. جنو اللہ بادشاہ فرماوے یا ایوہ المزمل یا ایوہ المدثر یاسین توہا. تے جیڑا بادشاہ اس محمد نو ہاتھ دے اشارے نال بلا لگے انو ابو طالب. بیٹا محمد. جی چچا جان. سرکار آئے آ کے. سرکار عمران نے ایک ہاتھ رکھیا نبیاں دے سلطان دے سر تے دوجا ہاتھ رکھیا نبیاں دے قرآن دے سر. سبحان اللہ سبحان اللہ. فرمایا ہن پوچھ کی پوچھی. بعد ابو طالب میں پوچھے تواڈے اختیارات کے جڑی سرکار عمران بادشاہ نے گل کیتی ہے میں اپنے سرداراں نوں سناواں جی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ایک سلوات سرکار ابو طالب بادشاہ. اللہم صل علی محمد وآل محمد. علی اور محمد. سبحان اللہ ماشاءاللہ. علی اور محمد. آہا واہ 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 واہ. میرے زیر سایہ. واہ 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 واہ. ماشاءاللہ. یہ میرے بھائیاں دا حکم ہے بھئی یہ قصیدہ تو پہلے پڑھنا ہے. آخری گل تسی پہلے سنن لگے ہو. مولا خیر کرے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. علی اور محمد میرے زیر سایہ تو پھر پوچھتا Yeah.
पूछता बहुत मेहरबानियां था वादा खुदा का है मैंने निभाया तो फिर पूछता है कि इमरान क्या है अबुल आबाद अबू तालब दसो तुहाडे होर केड़े केड़े इख्तियारात हैं सज्जे भी अल्लाह दा वली खब्बे भी अल्लाह दा वली सज्जे भी अल्लाह दा वली खब्बे भी अल्लाह दा वली अबुल आबाद तुहाडे इख्तियारात केड़े सरकार इमरान फरमाया मेरी परवरिश पाकिस्तान की हर मस्जिद की दीवार पर लिखा ये अपनी बात अपनी आवाज मैं हर मोहम्मद रसूल अल्लाह पढ़ने वाले मुसलमान तक पहुंचाऊं अबुल आबाद अबू तालब दसो तुहाडे होर केड़े केड़े इख्तियारात हैं सरकार इमरान फरमाए गौर नाल सुन वो वल्लैल ज़ुल्फ़े सवारी है मैंने कसम खुद खुदा सरकार इमरान गल केड़ी आखी है
अली को सुला कर जनाबे जोश, जनाबे जोश उन्हें फरमाया रहे हमेशा इसी फिक्र में अबू तालिब, रहे जहां में मोहम्मद अली रहे न रहे। अली को सुलाकर मोहम्मद बचाया तो फिर पूछता है, अच्छा जी मैं शेर पढ़न लगा, ये हर मजमे च मैं कभी नहीं पढ़े, हर जगह तो मैं कभी नहीं पढ़े, मौला का गवाह है इमरान क्या है। अबुल अबादा अबू तालिब दसो तुहाडे होर केड़े केड़े इख्तियारात हैं, केड़े केड़े फजाइलो कमालात हैं। सरकार अबू तालिब बादशाह फरमाया बुला गौर नाल सुन, जो जबरील ले के समी पर है तीसरा मिसरा तोहफा देना चाहना। सरकारे इमरान फरमाया अगर तेरा बड़ा दिल अली दे बाबा दे इख्तियार सुन तो सुन, इस इलाके अली दे बाबा खुदाई अखा चाहिए अबू लाब की अख चक पाके सरकारे अबू तालिब बादशाह किबरियाई लहजे नाल किबरियाई अंदाज नाल सुबाने इस्मत तहारत नाल मुस्कुरा के फरमाए गौर नाल सुन, वो जिनकी जुबान से खुदा बोलता वो जिनकी जुबान बुरा बोलता है वो तब बोलते हैं, मैं जब बोलता हूँ लहजे से महसूस लहजा खुदा का, खुदा के लिए आ
माशाल्लाह माशाल्लाह जी जी अगर कोई वड्डा कलाम इस तू अगा ही नहीं तो पढ़िया है नहीं तो मसाज क्या सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बड़े मियार नु सलाम है मैं इस कसीदे च इस तो वड्डा शेर पढ़ लगा इजाजत है जनाबे जेने चलो को मौजू है इख्तियार है मुताल्लुक तो सब दुआ करनी माशाल्लाह मैं मेरे मालिक पाक जान दे जी मेहरबानी जनाब मैं हर लम्हा दुआ दो हम मौजू है इख्तियारे अबू तालिब इख्तियारे अबू तालिब ऐसा माहौल मुल्क कम कम मिलता है ऐसा माहौल पाकिस्तान बहुत कम मिलता है वरना हर पास रौला ही रौला है रश है शोर है गलबात कोई नहीं खुदा का तारुफ भी हमने कराया तो फिर पूछता है कि इमरान क्या है अबू लावाद अबू तालिब दसो तुहाडे होर केड़े केड़े फजाइल हैं शेर तुहाडा नौकर बनेगा इजहार तुसा कर ले अबू लावाद अबू तालिब दसो तुहाडे होर केड़े केड़े फजाइल हैं सरकार इमरान फरमा खौर नाल सुन खुदा कर लिपासे बशर पहन ले अली जैसा बादशाह अपनी पाक चादर नाल जैदी नालैन साफ करे उसनु मुहम्मद जिस आकाजादी दी आमद ते नबियां दा सुल्तान एतरामन खड़ा हो जाए वो बीबी अपनी पाक रिदा नाल जैदी नालैन साफ करे उसनु अली बहुत जल्दी नाल मैं गुजरना पिया जिते समझ आवे याद आवे दुआ च करना भाई जान जिहड़ी नालैन अली साफ करदे है मेराज आली रात परदे तो बाहर रही है जिहड़ी बतूल साफ करदे है परदे दे अंदर रही है अलहम्दुलिल्लाह नाज़म तुहाडी दुआ दा सदका बहुत मकबूल हुई बड़े अज़ादारत दी दुआवां कबूल हुईयां छोटी बहर आसान अल्फाज लोग सवाल किया कि यार रसूल अल्लाह ये जी थोड़ी काली कमली एदियां अल्लाह कुरान च बड़ियां कसमां चा अल्लाह बड़े ही हया करता है इस थोड़ी चादर इस गल च कोई राज फरमाया हाँ बहुत बड़ा राज बेशक उन्हें कहा जी बादशाह फिर इरशाद ते फरमाओ केड़ा अजीम राज है जिस वजह तो अल्लाह तुहाडी काली कमली दा इतना इतराम हया करदा है जो इरशाद नबवी होया मैं सुनावा जी ना माशाल्लाह सलावत उच्चे हो लो जी गौर करना कि थोड़े अल्फाज च मालिक ने खैरात कितनी अदा वाह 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 इरशाद मुस्तफा हो आओ सुनो इस गल च राज की हाँ मेरी कमली रिदाए फातिमा है क्या बात है क्या बात है सुभान अल्लाह थोड़ी मार्फत है सुभान अल्लाह क्या बात क्या माशाल्लाह
मेरी कमली रिदाए फातिमा है, मेरा कलमा मेरी कमली रिदाए फातिमा है। सलवात पूछे मोहम्मद जिसकी सबसे ज्यादा तारीफ कीजिए, जिसकी सबसे ज्यादा तारीफ कीजिए। मेरे पाक रसूल फरमाया मेरी तारीफ है सबसे ज्यादा, मेरी तारीफ क्या बात है, सुभान अल्लाह करम है मेरी औकात, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, मेरी सबसे ज्यादा हकीकत में सनाए फातिमा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह वाह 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 जियो या रसूल अल्लाह हैदरी माशाल्लाह माशाल्लाह اللہ جنگ لڑن جاندے ہو زرہ تساں کدی نہیں پائی ڈھال تساں کدی نہیں پکڑی زخم تانوں کدی نہیں لگا جنگ جیت کے کار آ جاندے ہو وجہ کی وجہ کی میرے امام فرمایا غور نہ سنو میں ہر میدان کا فاتح بنا میں پھر کراں گا شیعہ بندے تو دکھ لگے گا جڑا پیچھے رہ گیا مولا فرمایا چلا ہو گئے علی دے وار تو بعد پھر نہیں ہوندا بروز معاشر لو جی گل میری انہوں سے بندے نال ہے جس زندگی وچ ایک واری گئی یا حسین
तवज्जो हुजूर जे जिंदगी च एक बार भी आओ सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बरोजे माशर चाचा जी दो कतारा होगी एक सज्जे होगी एक खब्बे होगी सज्जे कतार साडी होगी खब्बे कतार दूजे लोगों की होगी साडे कपड़े का रंग उस दिन इको होएगा सिया लिबास वाह वाह अगला जुमला मैं तुहानू कलर दसन लगा कल्या बह के गिण आप लैना जी खब्बे कतार होगी ना भाई साहब इन्हां दे कपड़े दे रंग इन्ने होंगे जिन्ने बगैर अलम तो दरबार क्या बात है क्या बात है चुप कर गए तुहाडा कोई दरबार तो नहीं इन्हां दे हर बंदे दे खब्बे हाथ अमालनामा होगा बिला तशबीह सामने कुर्सी होगी नबियां दे सुल्तान ये जड़ा शेर मैं पढ़न लगा चाचा जी तुहाडी दुआ नाल मैं पत्थर च इंजन वेखे ਇਹ ਕੁਰਸੀ ਹੋਗੀ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਦੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਜਾਾਂਗੇ ਇਹ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣਗੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਲਾਮ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹ ਵੀ ਸਲਾਮ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਅਮਾਲ ਨਾ ਹੋਏ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਬਿਲਾ ਤਸ਼ਬੀਹ ਹਸਨੈਨ ਦੇ ਨਾਨਾ ਕੁਰਸੀ ਤੋਂ ਖੜੇ ਹੋ ਸਨ ਮੁਸਤਫਾ ਹੀ ਅੱਖਾਂ ਚਾ ਕੇ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦੀ ਕਤਾਰ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਮੁਸਤਫਾ ਮੁਖਾਤਬ ਹੋ ਕੇ ਅਕਸਰ बात एक इशारा और करा माशाल्लाह तुम्हारा नाम है अमाल ये वाह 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 तुम्हारा नाम है अमाल ये बका इसकी माशाल्लाह माशाल्लाह क्या बात है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह क्योंकि पंजाबी का है तारीख रकम करके जा रहे हो अल्लाह ताला तो हम इतना नवाजे इतना नवाजे मोहम्मद वाले मोहम्मद तो तेरा जी रहे अजान से पाबंदी लगी सरता
ਮਿਰਾਜ ਲੰਬਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਬਿਲਾਲ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਆਖਰਿਆ ਤੂੰ ਅੱਜ ਫਜਰ ਦੀ ਅਜ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਜੀ ਲੱਬੈਕ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਅਹਿਦ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾਅਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰਕੇ ਜਨਾਬ ਬਿਲਾਲ ਬਾਬੇ ਤੌਹੀਦ ਤੇ ਆ इतने बड़े मजमे चो दस बंदे मेरी गल ना ले जान मेरा सलाम हो जाएगा आकाजादी अहद कर बैठा लज मेरी तुसा रखनी है तुहाडी दुआ दा सदका मैं इंज पढ़दा रहना कसरे तत्हीर दे अंदर अपनी मसनत तशरीफ फरमा हुसैन दी पाकम्मा वही कीती बिलाल दे दिल ते वाह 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 फरमाया बिलाल जा जाके मुतमईन हो के सो वाह वाह की फरमाया मुतमईन हो के सो जा इस तो के मैं पहाड़ फजाइल दा पढ़न लगा एक गल एक बार फिर सुन लो बीबी पाक फरमाया पहले कि जा जाके मुतमईन हो के सो जा बाद च नजफ दे वाली फरमाया सी शक की इबादत से इत्मीनान की नींद बेहतर रात मुके ना दिन चढ़े अखा मल मल के दुनिया थक पे करवटा बदल बदल के लोग थक गए कुछ लोग कहते यार सुन ला क्यामत नहीं आने वाली सरकार फरमाया तो मैं कितनी बार आख्या क्यामत राती नहीं होनी कितनी बार तो मैं क्या क्यामत राती नहीं आनी एक बार यार सुन रहा की वजह रात क्यों नहीं खत्म हो रही दिन क्यों नहीं चल रहा फरमा बुलाओ बिलाल तवज्जो जनाबे बिलाल है बादशाह फरमा बिलाल की वजह रात क्यों नहीं खत्म हो रही दिन क्यों नहीं चल रहा मुस्कुरा के जनाबे बिलाल कल के लिए आते हैं चन्न च अगर चाननी ना होवे कोई फ्रूट मीठा ना होवे वाह वाह चन्न च अगर चाननी ना होवे भाईजान शहद मीठा ना होवे बेशक चन्न च चाननी ना होवे हर अनाज दा अपना अपना टेस्ट जायका ना चन्न च अगर चाननी ना होवे सब्जा ना होवे चलो एक लखनवी अंदाज च जुमला च पढ़ी माशाल्लाह अगर चन्न च चाननी ना होवे रात दा हुस्न खत्म हो अच्छा सवाल पैदा होंदा है अगर चन्न चाननी ना होवे तो ये हर चीज खत्म चन्न च चाननी किस वजह तो उठाना भाई साहब अगर चन्न च चाननी है उस दी वजह क्या है शेर मुलाजा हो फलक पे सुरा उसकी
काफी हो गया, बहुत ज्यादा मैं पढ़ गया। गमे हुसैन ने जिससे फुरात जारी है वो आंख अपने खुदा को जरूर देखेगी। मेरे वाजिब अल मकाम मखदूम पीर इकबाल हुसैन शाह साहिब मानो जिंदगी दे सेहत दे तंदुरुस्त दे। गमे हुसैन कहाँ और कहाँ मेरी आंखें, अली की बेटी ये आंसू तेरी दुआ से। कोई लंबा मजमून नहीं, फिर जिंदगी बाकी मुलाकात बाकी। दो बैंड सुनो मैं मांग रहा हूँ, बंदे वहाँ काफी सफर करने। दो सत्रह मकर लगा जिन्हें जोड़िया पुत्र नहीं बंदे मंग लगे जिन्हों अदब न प्यार पीर इकबाल शाह मतापन चादर जिंदा में दिल चोर पड़ती सैन चादर उठा के बेकी पग बचा के सज्जाद दी गर्दन दे खून नाल यजीद दे दरवाजे ते हुसैन जिंदाबाद। एक पैगाम देना चाहना
आले मोहम्मद मजलूम ने मजबूर नहीं अली दिया धिया दिया चादर लथिया नहीं जाग नहीं भावे हथा च कड़ियां पैर च बेड़ियां गल च तौक सूरज यारा मुहर्रम सजाद आखियत चढ़े वीर इकबाल शाह जी ये जड़िया सुआए इन्हों का सदका पाक सैन रबाब तुन मातमी पुत्र अदा करे ये जुमला मैं थोड़ी दुआ वास्ते पढ़न लगा एक तौक दोवे प्यू ते पुत्र कह दी रकू विच किसी बंदे सवाल किया जनाबे सजाद ते मौला ये लोहे दा तौक औखे पे टुरदे हो दाऊद नबी दा मौजज़ा हाल लोहा मौंदा रात रो के बात कर दे बाबे फरमाया है और साडा ना लेके करदा सी तड़क गया सवारी है मौला तोड़ा ना लेके करदा सी फरमाया हाँ हाथ जोड़ के मौला वत कोई इंज दा मौजज़ा दिखाओ ए तौक मोम हो जावे ਤੁਹਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਸੁੱਖ ਟੁਰੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਰੱਖੋ ਵਿੱਚੋਂ ਕਮਰ ਸਿੱਧੀ ਕਰੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਪੈਗਾਮ ਨਾਲ ਲੈ ਜਾਏ ਮੇਰੀ ਨਮਾਜ਼ ਮੁਕੰਮਲ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹੁਣ ਰਤ ਵਧੀ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਲਜਪਾਲ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਸਵਾਲੀ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਤੇਰਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਉਸ ਤੌਕ ਮੇਰੀ ਗਰਦਨ ਝੁਕਾਈ ਸੈਯਦਾ ਤਾਂ ਤੂੰ ਕੀ ਜਾਣਨਾ ਹੈ ਜੋ ਇਸ ਤੌਕ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਝੁਕ ਕੇ ਪਿਆ ਟੁਰਨਾ ਬਾਕਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਰਾਤ ਰੋ ਗਿਆ ਦਾ ਬੰਦਾ ਖੁਦਾ ਤੈਨ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਕਿਹੜੀ ਬੀਬੀ ਖੈਰ ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਆਖਿਆ ਮਜ਼ਮੂਨ ਨਹੀਂ ਦੋਵੇ ਸਜਾਦ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਮਾਮਲਾ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਬੰਨੇ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਦੀ ਦੂਰ ਤੋਂ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਸਾਹਮਣੇ ਕਬਰਾਂ ਨਜ਼ਰ ਆਈਆਂ ਹੈ ਸਜਾਦ ਮੈਂ ਤੇ ਬੇਕਫਨ ਛੱਡ ਗਈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਹੁਣ ਕਬਰਾਂ ਬਣ ਗਈਆਂ ਜੀ ਅੰਮਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕਹਿੰਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਕਬਰ ਫਰਮਾਇਆ ਅੰਮਾ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਹੁਸੈਨ ਬੀਬੀ ਆਦਮ ਮੇਰੇ ਨੇੜੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਚ ਸਾਹਿਬ ਸੁਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਰਤ ਭਰੀ ਦਾੜੀ ਚੁੱਪੀ ਸੀ ਬੀਬੀ ਆ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਉਹ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਜੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਬਰ ਤਿਆਰੇ ਰੋ ਕੇ ਸੈਣ ਫਰਮਾ ਬਾਂਝਾ ਖੁੰਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ੈਨਬ ਸ਼ੁਕਰ ਜੁੱਤੀਆਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੈ ਸਦਰ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਸਜਾਦ ਪੈਗਾਮ ਟੋਰਿਆ ਬਣੀਆਂ ਸੱਦੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਕੱਪੜੇ ਕਾਲੇ ਸਰਾਂ ਤੇ ਬੁਰਕੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਜੁੱਤੀਆਂ ਨਹੀਂ ਜਦਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਣ ਜੋ ਕਬਰਸਤਾਨ ਦੀ ਮਾਲਕ ਆ ਗਈ ਹੈ ਮਾਤਮ ਕਰੀ ਕਬਰਸਤਾਨ ਦੀ ਮਾਲਕ ਆ ਗਈ ਹੈ ਆ
حسین دے سامنے دزاں نوں بیٹھے ہیں بی بی پاک فرمایا ہے بنی صدیاں اور تائیں قبرہ تو سامنے ہیں اور نہ سرا تو پت کے لائے قبرستان دی مٹی جا کے سارے جپائی اے اج دے ساتھ دفن کیتا سب تو پہلے مینو ہور دی قبر تے لے جا سب تو پہلے ہور دی قبر تے جا فرمایا سجاد ہور دی راہ بن کے آیا ہاں میں بہن بن کے روئی ہوئی سارے بندے نہیں نگا ایک ادب کا سمندر میں تیری جھولی تک پہنچایا گا بابا جی میری سین آئی نا سامنے سخی علما والے دی مزار کچھ پکھی طواف پہ کر دیا سرکار عباس دی قبر دا پکھی طواف پہ کر دیں آلیا دے قدم رک گئے نا اکھاں وس پئیاں پکھیاں دی نظر پئی ہے نا انہاں اکھاں بل کیتیاں پکھی بھج پئے اڈے نہیں سارے جان دے بچے بھی کہ پکھی پرندہ کوئی بندہ ویکھ لوے تو پرواز کر جاندا ہے بابا جی اڈ جاندا ہے پکھی بھج پین اڈے میں پکھیاں دا بھجنا 18 بھراواں دی بہن جان سجاد دی رات ودیا تے نما اللہ دے نال تے اک گل دا جواب دے پکھی بھجے کیوں نے اماں پکھی اڈے کیوں نہیں پکھیاں دا بجڑا ویکھ کے تساں جھڑ کیوں پئے ہو رنی اے اون محمد دی اماں بی بی آدی جے کوئی گل پاس دے او بچپن دی علی اکبر دی قبر تے آ گیا تے اکبر بر چھتے رج گرچ نہیں میرے چ لگی شہزادہ قاسم دی قبر تے آ گیا تے نوٹھو میرے امیر بھرا دا امیر بچڑا قاسم ہر شیا دے ویڑے چ تیری مہندی نہ نکلے مینوں علی دی دھی نہ مت علم والے بھرا دی قبر تے آ گیا تے عباس بہن والی اللہ دی قسم اے اوئے سلا کے دے غیرت مندا آخر دے اکبر دے بابے دی قبر تے آ گیا دی نہیں بھلدا تیرا بھج دے گھوڑے بھلا اللہ دی قسم اے دی نویر میری نوکری قبول کرے میرے کول ماں دی امانت اے میں مدینے رہندی پیا جس اج تک ماتم نہیں کیتا میری ماں ماں بہنا او میری سینا کیا میں مدینے رہندی پیا 15 قدم بی بی بھرا دی قبر تو دور گئے اکبر دے بابے دی قبر ہلن لگ پئی اے چھمو کر کے بی بی آدھر حسین جے اجے بھی نہیں راضی آنکھیں تے اے تھے شام ٹر گیا فرمایا نہیں میری موسنا تیری ایک چادر ساڈے پیر دا کج بن گئی ہے اکبر دا بابا وت بہن نو جواب دے قبر اچ تڑپ دا کیوں پیا ہے او جوانا مکانی او بتول دا پتر دا ایک گل دا جواب دے جان دی قبر
ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਹਿੰਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਹਬੀਬ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਕਾਸਮ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਅਕਬਰ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਸੈਨਾ ਜਨ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਗਾਜ਼ੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਈ ਹੈ ਕਹਿੰਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਉਹ ਮੇਰੀ ਮੌਸਰਾ ਸੈਨ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਈ ਹੈ ਕਹਿੰਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਮਾਮੇ ਕਰਦਾ ਤੋ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਜਾ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ।